नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आप देखेंगे 68वें एपिसोड का मुकम्मल अहवाल। नाज़रीन, के कार्डिनल थॉमस किले से फरार हो पाएगा? क्या उमर शहीद हो जाएगा? क्या दिल्ली दमीर सुरंग का दरवाज़ा तोड़ पाएगा? क्या टीटुस की मदद के लिए सलेबी तंजीम की मदद आ जाएगी? ये सब कुछ जानने के लिए आज की हमारी वीडियो को मुकम्मल देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नाज़रीन, आप देखेंगे टीटुस के साथ उमर पैगाम रसा कबूतर खाने में आता है, जहां वो देखता है तमाम कबूतर आज़ाद होते हैं और सिपाही मरे होते हैं। फिर टीटुस खंजर देखकर कहता है, इसकी नोक पर खून लगा हुआ है, कातिल ने इसे साफ कर दिया था लेकिन फिर भी रह गया, यानी जासूस जख्मी होगा। फिर टीटुस एक सिपाही को हुक्म देता है, हर शख्स का जायजा लो, ताज़ा खून जिसको भी लगा दिखे उसे मेरे पास लाओ। फिर वो उमर को कहता है, तुम कार्डिनल के आदमियों को देखो। जिस पर उमर कहता है, कार्डिनल के आदमी ये काम नहीं कर सकते। टीटुस कहता है, जितना कहा है वो करो। फिर नाज़रीन, आप देखेंगे उमर टीटुस से कहता है, सलीबी तंजीमों को हर सूरत मदद के लिए खबर भेजनी है। जिस पर टीटुस उमर को खुफिया रास्ते का बताता है और कहता है, किले में 2 सुरंगें हैं, एक को बंद करवा दिया था और दूसरा मुझे मालूम है। जिस पर उमर कहता है, अगर आप हुक्म दे तो ये काम मैं कर सकता हूँ। जिस पर टीटुस कहता है, नहीं, मुझे तुम्हारी यहाँ पर ज्यादा जरूरत है। नाज़रीन, फिर आप देखेंगे अर्तगल का छोटा भाई शाहीना से कहता है, इंशाअल्लाह अर्तगल भाई और नूरगुल भाई की तरह मैं भी बहादुर बनूंगा। शहीर के वापस आते ही बाबा हमें जंगी तरबियत के लिए भेज देंगे, फिर वहाँ हमारी तरबियत शुरू हो जाएगी। जिस पर शाहीना कहेगी, इंशाअल्लाह मैं भी तुम जैसे बहादुर की माँ बनूंगी। नाज़रीन, दूसरी जानिब आप देखेंगे हाइमा खातून कालीन गाह में औरतों को बताती है, बहुत साल पहले मेरे बाबा एक किले के कमानदार थे। उन्होंने किले को मंगोलों से बचाने के लिए मेरे बाबा ने बहुत सारी जंगें लड़ी। मेरे बड़े भाई समेत सब शहीद हो गए, लेकिन एक भी मंगोल को किले में दाखिल होने नहीं दिया। हो सकता है हमारे भी सब जवान शहादत का दर्जा पालें, तो फिर हमें भी जंग के बाद कबीले को फिर से मुनज़्ज़म करना होगा। शहीद होने वाले जवानों की माओं का, बच्चों का, बहनों का, बीवियों का, सबका दुख बांटना होगा। नाज़रीन, फिर आप देखेंगे हाइमा खातून शहनाज के पास आती है, जहां वो नमाज पढ़ रही होती है। हाइमा खातून शहनाज को कहती है, जितनी तुमने लोगों को तकलीफ दी है, इसीलिए लोगों से तवक्का मत रखो कि वो तुम्हें फौरन माफ कर सकें। नाज़रीन, फिर आप देखेंगे अचानक शहनाज खातून को उल्टियां होती हैं। नाज़रीन, फिर आप आगे देखेंगे सुलेमान शाह अर्तगल को अपने सिपाहियों से दूर ले जाकर अपनी पीठ पर मरहम लगाने का कहता है। अर्तगल अपने बाबा का जख्म देखकर कहता है, बाबा आपको जंग पर नहीं आना था। जिस पर सुलेमान शाह कहता है, सिपाहियों की कमान करने वाला अगर कोई शहादत का ख्वाहिशमंद सरदार न हो तो वो जिहाद कभी भी कामयाब नहीं हो सकती बेटा, और इंसानों को मरने से मौत ही तो बचाती है। नाज़रीन, फिर आप किले के अंदर देखेंगे उमर मिशाल लेकर किले की छत पर जाता है और सिपाहियों को कहता है, मैं देख कर आऊं कहीं ये तुर्क किले में ना घुस जाएं। फिर उमर मिशाल से अर्तगल को इशारा देता है। फिर अर्तगल सिपाहियों को कहता है कि नजर रखें कोई और सलेबी किले से फरार ना हो जाए। दूसरी जानिब टीटुस अचानक आ जाता है और उमर को देखकर दिल में कहता है, ये क्या करता फिर रहा है, और उमर को शक की निगाह से देखता है। जिस पर उमर कहता है, मैं इलाके का जायजा लेने गया था, ये तुर्क लोग किले में घुसकर भी आ सकते हैं। फिर उमर कहता है, आपकी इजाजत हो तो मैं जाकर सो जाऊं। टीटुस को उमर पर शक हो जाता है। फिर नाज़रीन, आप आगे देखेंगे अगले दिन टीटुस उमर की बातों को सोचता है और फिर अचानक उमर के कमरे में आ जाता है, जहां उमर अपने जख्म पर पट्टी कर रहा होता है। और टीटुस उमर को कहता है, इसी खंजर से तुम्हें जख्म आया था ना, जिससे तुमने उस सलेबी को कत्ल किया। फिर अचानक उमर अपना चाकू उठाता है और टीटुस उमर को काबू कर लेता है और कहता है, क्यों किया तुमने ये सब? जिस पर उमर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु पढ़ता है और टीटुस उसे शहीद कर देता है। इस तरह इस सलेबी ने दीन इस्लाम की दौलत से सरफराज होकर दीन हक के लिए जाम शहादत नोश किया। नाज़रीन, फिर आप आगे देखेंगे काई कबीले में हमजा आता है। जिस पर गुलदारू कहता है, यहाँ कैसे हमजा? फिर हमजा कहता है, जंगी साजो सामान की कमी हो गई थी,
لیکن اب کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ جس پر گلدارو کہتا ہے چلو مجاہدو، وہاں ہمارے لیے بڑی جنگ منتظر ہے۔ ناظرین آگے آپ دیکھیں گے ارطغرل اور اس کے جانباز قلعے سے بھاگتے ہوئے صلیبیوں کو پکڑ لیتے ہیں اور موت کی گھاٹ اتار دیتے ہیں اور ان کے پاس سے مدد کے لیے روانہ کردہ خط اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں۔ ناظرین دوسری جانب ٹیٹوس کاردینال تھومس کے پاس آتا ہے اور عمر کی خبر دیتا ہے کہ وہ ارطغرل کا جاسوس تھا، جس پر وہ کافی غصہ ہوتا ہے اور ٹیٹوس کو کہتا ہے میں شہزادہ شہیر کو لے کر فوراً نکلتا ہوں ورنہ ہم سب مارے جائیں گے۔ جس پر ٹیٹوس کہتا ہے اس معاشرے سے آپ کا نکلنا ممکن نہیں ہے، نہ ہی آپ کے پاس گھوڑے ہیں، اور آپ اتنا خوف زدہ کیوں ہو رہے ہیں؟ عیسیٰ ہماری مدد کریں گے۔ جس پر کاردینال کہتا ہے میں یہ کام عیسیٰ پر نہیں چھوڑ سکتا، تم اپنے احمق لوگوں کو تسلی دیتے رہو، میں نکلتا ہوں۔ جس پر ٹیٹوس کہتا ہے آپ کی مرضی، آپ جائیں۔ ناظرین پھر ایک صلیبی سپاہی آتا ہے اور ٹیٹوس کو خبر دیتا ہے کہ ارطغرل اپنے 3 جانبازوں کے ساتھ سیدھا قلعے کی طرف آ رہا ہے۔ جس پر ٹیٹوس کہتا ہے جو سرنگ ہم نے بند کر دی تھی اس کی نگرانی پر سپاہی لگا دو، وہ ترک وہاں سے گھسنے کی کوشش کریں گے۔ ناظرین پھر آپ آگے دیکھیں گے ٹیٹوس گھوڑے پر سوار ہو کر قلعے سے باہر ارطغرل کے پاس آتا ہے۔ ارطغرل ٹیٹوس کے پاس صلیبی تنظیم سے مدد کے لیے بھیجے گئے خط کو پھینکتا ہے اور کہتا ہے تم کسی سے بھی مدد نہیں منگوا سکتے ٹیٹوس، نہ ہی فرار ہو سکو گے، اس قلعے کی اینٹ سے تمہاری قبریں بنائیں گے۔ جس پر ٹیٹوس اپنے صلیبی سپاہی کو اشارہ کرتا ہے اور عمر کی لاش ارطغرل کو دیتا ہے اور کہتا ہے اپنی پہلی لاش کفن دفن کے لیے اٹھا لو اور اس کے بعد تم سب کو باری باری دفن کروں گا۔ جس کے جواب میں ارطغرل کہتا ہے تیرا قتل میرے ہاتھوں ہوگا ٹیٹوس، کسی اور کو یہ سعادت لینے نہیں دوں گا میں۔ جس پر ٹیٹوس کہتا ہے تمہارے بھائی زلجان نے بھی یہی کہا تھا۔ پھر ارطغرل کہتا ہے وہ تو ٹھیک ہے کم ظرف، ایک نہتے بچے پر تلوار چلانے والے کو انسان کہلانا بھی زیادتی ہے، تم تو شیطان کے صفاک ترین چیلے ہو، تمہارے ظلم کا بدلہ نہ لیا تو میرا نام بھی ارطغرل نہیں۔ ناظرین دوسری جانب آپ دیکھیں گے دہلی دمیر سرنگ کے دروازے کو آسان کر لیتا ہے اور عارفین کو کہتا ہے ارطغرل بھائی کو کہو جلدی آ جائیں۔ پھر وہاں پر صلیبی سپاہی آ جاتے ہیں، پھر جم کر لڑائی ہوتی ہے جہاں دہلی دمیر ایسی مہارت سے ہتھوڑا چلاتا ہے اور کافر صلیبیوں کے سر کچل دیتا ہے اور کہتا ہے ان کی لاشیں چھپا دو۔ پھر ناظرین دوسری جانب کاردینال تھومس شہزادہ شہیر کو لے کر خفیہ سرنگ سے فرار ہو رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے نہ جانے کون سی منحوس گھڑی تھی جب میں یہاں آیا تھا، اور پھر اس بچے کو بھی سنبھالنا ہے۔ ناظرین دوسری جانب دہلی دمیر اور سپاہی مل کر سرنگ کے دروازے کو کھینچتے ہیں جو کہ بہت مضبوط ہوتا ہے۔ بالآخر کافی محنت کے بعد سرنگ کا دروازہ ٹوٹ جاتا ہے۔ ناظرین آگے آپ دیکھیں گے کاردینال شہیر کو لے کر فرار ہو رہا ہوتا ہے جہاں شہیر جھاڑیوں میں اپنی ایک نشانی چھوڑ دیتا ہے۔ دوسری جانب دہلی دمیر اور سپاہی سرنگ کے اندر جا کر راستے کا معائنہ کرتے ہیں اور قلعے میں گھسنے کا راستہ تلاش کرتے ہیں۔ ناظرین آگے آپ دیکھیں گے کائی قبیلے سے جنگی ساز و سامان لے کر روانہ ہونے والا قافلہ قلعے کی طرف آ رہا ہوتا ہے تو حمزہ کو شہیر کی چھوڑی ہوئی نشانی دکھائی دیتی ہے۔ حمزہ گلدارو کو بتاتا ہے یہ تو شہزادہ شہیر کا بیلٹ ہے، لگتا ہے اس نے ہمارے لیے سراغ چھوڑا ہے۔ ناظرین یہ تھا 68ویں ایپیسوڈ کا مکمل احوال۔ اب اگلی ایپیسوڈ میں کیا ہونے والا ہے یہ جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں کیونکہ آپ کو روز ارطغرل ڈرامے کی ایپیسوڈ ملتی رہے گی۔ تھینکس فار واچنگ ویڈیوز۔